बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, योर पाकिस्तान स्टडीज़ ट्यूटर मोहम्मद इमरान। डियर स्टूडेंट्स, आप पढ़ रहे हैं पाकिस्तान स्टडीज़ क्लास 10th चैप्टर नंबर 2 लेक्चर नंबर 20। डियर स्टूडेंट्स, सेकंड चैप्टर हम पाकिस्तान के ख़ारजी ताल्लुकात के हवाले से पढ़ रहे हैं और ख़ारजी ताल्लुकात में हम दूसरे ममालिक के साथ जो पाकिस्तान के रिलेशंस या ताल्लुकात हैं उनका हम जायज़ा ले रहे हैं। आज हमारे पास डियर स्टूडेंट्स है पाकिस्तान के तुर्की के साथ ताल्लुकात, यानी पाक तुर्की ताल्लुकात। तो डियर स्टूडेंट्स, पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात लिखने से पहले 1 से 2 लाइनों के अंदर, 2-3 लाइनों के अंदर आप इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि पाकिस्तान और तुर्की जो हैं दोनों के अच्छे ताल्लुकात, बाहमी ताल्लुकात जो हैं वो दोस्ताना बुनियादों पर कायम हैं। तुर्की जो है वो बरादर इस्लामी मुल्क है। तुर्की की सरकारी ज़ुबान जो है आप लिख सकते हैं कि वो तुर्कश है और तुर्की का दारुल हुकूमत इस्तंबुल है। पाकिस्तान और तुर्की जो हैं वो इस्लामी मुल्क होने के नाते एक दूसरे के साथ करीबी ताल्लुकात रखते हैं। सऊदी अरब के बाद पाकिस्तान के जिन इस्लामी ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम हैं उनमें तुर्की जो है वो सरे फ़हरिस्त है। तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम क्या में पाकिस्तान और तुर्की यानी अपनी पहली हेडिंग की तरफ जाएंगे। आंस लिखते वक्त हमारी पहली हेडिंग होगी क्या में पाकिस्तान और तुर्की। तो डियर स्टूडेंट्स, में लिखेंगे कि 14 अगस्त 1947 ईस्वी में जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो तुर्की उन ममालिक में शामिल था जिन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम किया। तो पाकिस्तान को तस्लीम करने वाले ममालिक में तुर्की सरे फ़हरिस्त था। तो इस तरह से क्या में पाकिस्तान के बाद फ़ौरन पाकिस्तान और तुर्की के अच्छे ताल्लुकात जो हैं वो कायम हो गए, क्योंकि तुर्की ने आलमी बरादरी में पाकिस्तान को बहैसियत एक आज़ाद रियासत फ़ौरन तस्लीम कर लिया। यहाँ पर यह भी याद रखना हमारे लिए ज़रूरी है, हम दोहरा लेते हैं कि पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम करने वाला मुल्क ईरान था, वो हम पढ़ चुके हैं। तो तुर्की भी इसी तरह से उन इब्तदाई ममालिक में शामिल है जिन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम कर लिया। नेक्स्ट ईयर स्टूडेंट्स, इसके बाद मुआहिदा सेंटो है। पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात का आगाज़ हो गया 1947 ईस्वी में ही। इसके बाद मुआहिदा सेंटो जो है ये तुर्की और पाकिस्तान को एक दूसरे के बहुत करीब ले आया। हमने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था कि 23 सितंबर 1955 ईस्वी को पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, इराक और जो था रूस, इनके दरमियान एक मुआहिदा हुआ, इराक, इनके दरमियान एक मुआहिदा हुआ था जिसे मुआहिदा सेंटो का नाम दिया गया। पहले ये मुआहिदा बगदाद था, फिर इसमें से इराक निकल गया और ये मुआहिदा सेंटो यानी सेंटो के नाम से याद किया जाता है। तो इसमें तुर्की और पाकिस्तान चूँकि दोनों शामिल थे, तुर्की प्लस पाकिस्तान, इस तरह से इस मुआहिदे की वजह से तुर्की और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो मज़ीद मजबूत हुए, बेहतर हुए, दोनों ममालिक एक दूसरे के करीब आए। नेक्स्ट ईयर स्टूडेंट्स, RCD का क़याम। तो अज़ीज़ तलबा, हम जानते हैं कि RCD 1964 ईस्वी में कायम हुई थी। तो इसके को कायम करने वाले जो ममालिक हैं उनमें एक पाकिस्तान प्लस ईरान प्लस तुर्की शामिल थे। तो RCD के क़याम की वजह से ये तीनों ममालिक जो हैं एक दूसरे के करीब आए। इस तरह से पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात जो हैं ये RCD के क़याम की वजह से मज़ीद मजबूत हुए। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बता चुका हूँ RCD तंजीम, ऑर्गेनाइजेशन है, ये एब्रीवेशन है रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ REGIO, रीजनल कोऑपरेशन RCD, रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट, इलाकाई उर्दू में ताउन बराए तरक्की। तो रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट। तो इस तरह से RCD के क़याम की वजह से पाकिस्तान और तुर्की जो हैं वो एक दूसरे के मज़ीद करीब आए और दोनों के दरमियान बेहतर ताल्लुकात जो हैं वो कायम हुए। नेक्स्ट ईयर स्टूडेंट्स, पाक भारत जंगें और तुर्की है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान अब तक हम सब जानते हैं कि 3 जंगें हो चुकी हैं, 1948, 1965
1971. تو ہر جنگ میں ترکی جو ہے وہ پاکستان کے ایک قابل اعتماد دوست کی حیثیت سے پاکستان کے ساتھ رہا ہے. ترکی نے ہمیشہ پاکستان کی مالی، فنی، سفارتی ہر لحاظ سے پاکستان کی مدد کی ہے، مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس طرح سے پاکستان اور ترکی جو ہیں وقت نے ثابت کیا ہے کہ یہ دونوں کے بااعتماد دوست ہیں. نیکسٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پاک ترکی مشترکہ وزارتی کمیشن ہے. 1977 میں وزارتی سطح پر یعنی وزراء کی سطح پر ایک کمیشن بنایا گیا تھا، جس کمیشن کے ذمے سائنس، ٹیکنالوجی، اسی طرح سے تعلیم، صحت وغیرہ کے شعبوں میں ایک دوسرے کے ساتھ جو تعاون ہے اس کو بڑھانا شامل تھا. یعنی پاک ترکی مشترکہ وزارتی کمیشن کی وجہ سے پاکستان اور ترکی کے تعلقات میں بہتری آئی، کیونکہ اس مشترکہ وزارتی کمیشن کا مقصد دونوں ممالک کے مابین تجارت کو بڑھانا، دونوں ممالک کے مابین فنی تعاون کو جو ہے وہ ہموار کرنا، فنی تعاون کے لیے راستہ ہموار کرنا، دونوں ممالک کے مابین تعلیم اور صحت کے شعبوں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا شامل تھا. تو اس طرح سے پاک ترکی مشترکہ وزارتی کمیشن ایک اہم سنگ میل ہے دونوں ممالک کے تعلقات کو بہتر کرنے میں. نیکسٹ ڈیئر پاکستان کے ایٹمی دھماکے ہیں. پاکستان نے 28 مئی 1998 عیسوی کو جب ایٹمی دھماکے کیے تو ترکی پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا. عالمی سطح پر ترکی نے پاکستان کی حمایت کی اور پاکستان کے اس اقدام کو سراہا. نیکسٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس، میٹرو بس میں ترکی کا کردار ہے. پاکستان کے اندر ایک شاندار منصوبہ میٹرو بس سروس لاہور، تو یہ ترکی کی مدد سے پاکستان نے اس کو بنایا ہے. تو میٹرو بس میں یعنی یہ ترقیاتی منصوبے کے اندر ترکی کا اہم کردار ہے، جس سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ مزید بہتر ہوئے اور ایک دوسرے پر اعتماد مزید مضبوط ہوا. نیکسٹ یہ مسئلہ کشمیر اور ترکی ہے. مسئلہ کشمیر پر ہمیشہ ہر موقع پر ترکی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. ترکی نے ہمیشہ پاکستان کی حمایت کی ہے، پاکستان کے موقف کو سراہا ہے. عالمی برادری میں ترکی کا خیال ہے کہ پاکستان کا یہ موقف بالکل درست ہے کہ مسئلہ کشمیر کشمیری عوام کے حق خود ارادیت یعنی استصواب رائے وغیرہ سے حل ہونا چاہیے. اور اینڈ پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ موجودہ صورتحال کے حوالے سے لکھیں گے کہ موجودہ دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ مضبوط ہیں، بہتر تعلقات ہیں، دوستانہ تعلقات ہیں. مشکل وقت میں دونوں ممالک ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، عالمی سطح پر ایک دوسرے کے موقف کو سراہتے ہیں، اس کی حمایت کرتے ہیں. تو اس طرح سے دونوں ممالک کے سربراہان جو ہیں وہ ایک دوسرے ملک کے وزٹ اور دورے وغیرہ کرتے رہتے ہیں، مختلف معاہدے ہوتے رہتے ہیں، جس سے دونوں ممالک جو ہیں وہ عالمی برادری میں ایک اچھے دوست کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں. تو عزیز طلبہ، یہ پاکستان اور ترکی کے تعلقات کا مختصر جائزہ تھا. مجھے امید ہے کہ آپ نے اسے اچھی طرح سے دیکھا ہوگا، سمجھا ہوگا. ہیڈنگز کو ریٹن فارم میں آپ لے کے آئیں، ان کو یاد کرنے کی کوشش کریں. ہیڈنگز کی وجہ سے آپ کے مائنڈ میں میٹیریل رہے گا کہ آپ نے کیا لکھنا ہے، کہاں کیسے لکھنا ہے، اور تاریخیں وغیرہ یاد کرنے میں آسانی ہوگی. نیکسٹ لیکچر کے لیے جو ہے وہ مجھے اجازت دیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.